28 जून 2022 राजस्थान के उदयपुर शहर में एक बहुत बड़ा विवादित मामला हुआ, जिसमें दो युवकों ने यानी दो लोगों ने जो मुसलमान थे, एक हिंदू धर्म के कन्हैया लाल नामी शख्स की गला काट कर हत्या कर दी, जिसका वीडियो मीडिया सोशल मीडिया पर खूब वायरल है। और ये जो कत्ल हुआ, इसके पीछे की वजह पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में, उनकी शान में बेअदबी गुस्ताखी करने की बताई जा रही है। आइए मैं आपको इस नाजुक टॉपिक पर कुछ बताऊं। मैं एज़ अ मुसलमान होने की वजह से ना उन मुसलमानों की हिमायत करूंगा, ना मुखालिफत करूंगा, बल्कि इसके बारे में इस्लाम क्या कहता है मैं आपको वो बताऊंगा कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की क्या सज़ा है और उस पर क्या सज़ा देने का हक है कि नहीं, मैं ये आपको बताऊंगा। पहले पूरा मामला आप जानें। द हिंदुस्तान लाइव की खबर के मुताबिक राजस्थान के उदयपुर शहर में दुकानदार की निर्मम हत्या करने वाले रियाज अत्तारी और मोहम्मद गौस, ये दो शख्स जिनके बारे में कहा जा रहा है और लोगों ने देखा कि इन्होंने एक कन्हैया लाल नामी दुकानदार जो टेलर था, उसकी गला काट कर हत्या कर दी और ये कहा गया उनकी तरफ से कि उसने पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को सपोर्ट किया और गुस्ताखी भी की। 28 जून मंगलवार को दोपहर के बाद हुई इस घटना ने पूरे देश को स्तब्ध कर दिया। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर पिछले दिनों आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाली नुपुर शर्मा के समर्थन में एक पोस्ट करने की वजह से इन लोगों ने टेलर कन्हैया लाल का गला काट दिया। कपड़े सिलवाने के बहाने दुकान में घुसे। आरोपियों ने पूरी घटना को कैमरे में कैद किया और 2 वीडियो जारी करते हुए पीएम मोदी को भी मारने की धमकी दी। अब आइए इस पर क्या इन्होंने सही किया या गलत किया, ना मैं सही कहूँगा ना मैं गलत कहूँगा, बल्कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी गुस्ताखी करने की सज़ा क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। और क्या पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी गुस्ताखी की सज़ा इतनी बड़ी हो सकती है कि दिन दहाड़े किसी का गला काट दिया जाए? आइए हम जानेंगे। तो इन 2 व्यक्ति यानी रियाज अत्तारी और मोहम्मद गौस, इन दोनों ने जो काम किया उस पर पूरी दुनिया से आज नेगेटिव रिपोर्ट्स आ रहे हैं। लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं। सरकार तो सरकार, कोई भी इंसान उन दोनों की हिमायत में नहीं आ रहा, यानी उनकी तरफ से नहीं बोल रहा। हर कोई यही कह रहा है कि उन्होंने गलत किया। और यहाँ तक के जितने उलमा हैं यानी मुसलमानों के आलिम हैं, उन लोगों ने भी इन दोनों व्यक्तियों की मुखालफत की। अब आपको मैं बताऊं, क्या इस्लाम में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी बेअदबी की सज़ा मौत है? तो हाँ, इस्लाम में पैगंबर इस्लाम यानी प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी और बेअदबी की सज़ा मौत ही है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सब्बा नबियन फ़क़्तुलुहु, यानी जो तुम्हारे नबी के बारे में बुरा कहे उसे कत्ल कर दो। क्या उन दोनों ने इसी बात को अपने दिल में बैठा करके ये कदम उठाया? ये वही दोनों जानते हैं कि उनके दिल की नीयत और असल वजह क्या है। और क्या इस्लाम में पहले भी ऐसा हुआ है? क्या कुरान में ऐसा है? तो कुरान में भी है। अल्लाह फरमाता है कि दुश्मनी रखो अल्लाह उसके रसूल के दुश्मनों से, यानी जो अल्लाह और उसके रसूल से दुश्मनी रखे
اس سے دشمنی رکھنے کا حکم دیا گیا، ادھر دشمنی رکھنے کا حکم دیا گیا، ادھر پیغمبر اسلام نے قتل کرنے کا حکم بھی دیا۔ تو مطلب ہاں، اسلام میں یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنے پر موت کی سزا تو ہے، لیکن ہر کوئی اپنی طرف سے یہ سزا نہیں دے سکتا، بلکہ اسلام میں علماء کا مشورہ ہونا ضروری ہے، اور اسلام میں ایک قاضی ہوتا ہے جو عوام کو حکم دیتا ہے، جس کا حکم ماننا عوام کے لیے واجب ہے۔ اگر قاضی حکم دے کہ ہاں اس نے گستاخی کی ہے، اسے قتل کیا جائے، تبھی اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، ورنہ ہر کوئی اٹھا سٹھا، ہر کوئی شخص خود اسے تلوار لے کر کے یا چھری یا بندوق لے کر کے اٹھے کہ فلاں نے نبی کی شان میں گستاخی کی تو میں اسے مار دوں گا یا قتل کر دوں گا، تو یہ درست نہیں ہے۔ اس سے صرف اور صرف اسلام بدنام ہوگا اور کچھ نہیں، اور اسلام بدنام کرنا یہ کسی مسلمان کا شیوا اور اس کی پہچان نہیں، بلکہ علماء اس پر فیصلہ لے، قاضی اس پر حکم دے، اس کے بعد ہی ہو سکتا ہے۔ اور آج کے دور میں نہ کوئی قاضی اس طرح حکم دیتا ہے اور نہ ہی کوئی علماء اس طریقے کی میٹنگ کرتے ہیں، کیونکہ آج کے دور میں اسلامی حکومت ہندوستان میں نہیں۔ اسلامی حکومت میں یہ چیزیں ہو سکتی ہے، لیکن ہندوستان ایک ڈیموکریٹک ملک ہے، یہاں پر ایک سمویدھان ہے جس میں ہر دھرم والوں کو چھوٹ تو دی گئی ہے، لیکن ہر چیز کی چھوٹ بھی نہیں ہے کہ جو چاہے جیسا چاہے کرے۔ جیسے کہ نپر شرما، اس لعنتی، اس ناپاک عورت نے جو زہر بویا ہے، اس نے جو آگ لگائی، یہ اسی کا ری ایکشن ہے۔ نہ وہ یہ کہتی، نہ یہ دونوں یہ کام کرتے۔ اگر وقت رہتے گورنمنٹ نپر شرما کو قید کر لیتی اور نپر شرما وقت رہتے پوری دنیا کے سامنے آ کر کے معافی مانگ لیتی اور اپنی نظروں کو جھکا کر کے دو آنسو بہا لیتی، تو آج یہ نوبت نہیں آتی، آج یہ ہندوستان میں خون خرابہ نہیں ہوتا۔ اس کی اصل وجہ، پوری ذمہ داری نپر شرما کے اوپر ہے۔ ان دونوں نے جوش میں جو آ کر کیا، وہ صحیح کیا یا غلط کیا، نہ میں اس کی حمایت کروں گا، نہ میں اس کا سپورٹ کروں گا، نہ میں اس کی مخالفت کروں گا، لیکن جو نپر شرما نے کیا اس کی ہر مسلمان مخالفت کرتا ہے، بلکہ سپریم کورٹ نے بھی نپر شرما کو ہی اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ جب دیش کا سپریم کورٹ ہی نپر شرما کو اس کا دوشی مانے، ہم اور آپ کیا، بلکہ یہ حقیقت ہے کہ نپر شرما ہی اس کی ذمہ دار ہے، اور ان دونوں کو جو سزا قانون دے تو وہ دے، لیکن پہلے سزا کی حقدار نپر شرما ہے۔ قرآن میں ایک نہیں بلکہ کئی جگہ پر یہ کہا گیا ہے کہ دشمنی رکھو ان سے جو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی رکھے، اور یہ بہت ضروری چیز ہے ایک مسلمان کے لیے کہ جو اس کے خدا اور اس کے رسول کو گالیاں دے اور برا بھلا کہے۔ ایک مسلمان کے ایمان کا یہ تقاضا ہے اور یہ اس کی پہچان ہے کہ وہ ان سے دشمنی رکھے، لیکن کوئی غلط قدم نہ اٹھائے۔ غلط قدم کا مطلب یہ کہ اگر کوئی اللہ اور اس کی رسول کی شان میں بے ادبی، گستاخی یا ٹپڑی کر رہا ہے تو وہ ہندوستان کی عدالتوں میں جائے، سمویدھان کا پالن کرے۔ اسے ادھیکار دیا گیا ہے کہ وہ جا کر کے اپنی بات رکھ سکتا ہے، ان لوگوں کو سزا دلوا سکتا ہے۔ ان دونوں نے جو اپنی طرف سے یہ قدم اٹھایا، اس کی ذمہ داری نہ راجستھان ادے پور کے علماء کی ہے، نہ ہندوستان کے علماء کی ہے، نہ دنیا کے کسی عالم کی ہے، بلکہ یہ قدم ان دونوں کا نجی فیصلہ تھا۔ اس پر مسلمانوں کے علماء کا کوئی دخل نہیں۔ مسلمان امن پرست ہے، یعنی امن کو پروموٹ کرتا ہے، لیکن مسلمان اس وقت اپنا امن اپنے پیٹھ کے پیچھے کر دیتا ہے جب بات عزت رسول پر آتی ہے۔